AM करंट अफेयर्स के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका के हालिया इंतखाबात ट्रंप के लिए मुसीबतों का नया गढ़ बन गए। नए अमेरिकी सदर जो बाइडन ने आते ही साबिक अमेरिकी सदर की बैंड बजा दी। ट्रंप अब जेल के पीछे नजर आएंगे। ट्रंप की आज़ादी के दिन खत्म। ट्रंप के लिए कड़ी साजिशों का सिलसिला शुरू। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने आते ही ट्रंप को जेल में डाल दिया। ट्रंप के हमायतियों ने अमेरिका में पुरतशद्दुद मुजाहरे शुरू कर दिए। वीडियो में बताएंगे कि अमेरिका के नए सदर ने आते ही डोनाल्ड ट्रंप पर क़यामत तोड़ दी है। ट्रंप के खिलाफ तमाम पुराने मुकदमात खुल गए। सजा के तौर पर ट्रंप को जेल भेजने की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले AM करंट अफेयर्स के नाजरीन से गुजारिश की जाती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी के साथ बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों, हालिया इलेक्शन न सिर्फ ट्रंप बल्कि खुद अमेरिका के जवाल की कहानी सुना रहे हैं। डेमोक्रेटिक्स पार्टी के सदर जो बाइडन ने आते ही मुखालिफ रिपब्लिकन पार्टी के साबिक सदर ट्रंप को मुख्तलिफ बड़े मुकदमात के तहत जेल भेजने का हुक्म दे दिया है। ट्रंप और जो बाइडन की हमायती सड़कों पर निकल आए हैं। ट्रंप के हमायतियों ने पुरतशद्दुद मुजाहिरे करने के साथ साथ तोड़फोड़ शुरू कर दी है। कहीं आग है तो कहीं धुआं। हर तरफ खाना जंगी का समा है। अवाम हाथों में डंडे और लाठियां थामे एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं। अरबों रुपए के अवामी अमलाक को शदीद नुकसान पहुंचाया जा रहा है। मुश्तगिल अवाम के सामने अमेरिकी पुलिस भी बेबस नजर आ रही है, जिसके बाद अमेरिकी इंतजामिया ने फौज को तलब कर लिया है। साबिक अमेरिकी सदर ने अपने दौर में इसी तरह अपने मुखालिफिन को आड़े हाथों ले रखा था और अब जब ट्रंप इलेक्शन हार गए हैं तो अब ट्रंप को भी इन्हीं हालात का सामना है। ताहम अब खबर है कि जल्द ही ट्रंप के मुश्किलात का आगाज होने वाला है और इन्हें मुमकिन तौर पर जेल की हवा खानी पड़ेगी, जिसका हुक्म भी जारी कर दिया गया है। अगरचे ये तय नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप जनवरी 2021 में ओहदा सदारत से अलग होते ही जेल जाएंगे या नहीं। ताहम इम्कानात हैं कि इनके खिलाफ कुछ संगीन केसेस की तशवीश हो रही है और वह इनमें मुजरिम साबित होने पर जेल जा सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप पर गुज़िश्ता 4 साल के दौरान मुतअद्दिद करप्शन, टैक्स चोरी, मार्केटिंग और बिजनेस फ्रॉड समेत खवातीन के जिनसी इस्तेसाल के इल्जामात लगाए गए हैं। इनके अलावा सदर मुमलिकत होने की वजह से वो टैक्स चोरी, फ्रॉड, करप्शन और खवातीन के इस्तेसाल करने जैसे मुकदमात की कानूनी कार्रवाई से बच गए हैं और वो मजीद 2 माह तक किसी भी कानूनी कार्रवाई से महफूज रहेंगे। लेकिन जनवरी 2021 में ओहदा सदारत से हटते ही इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई में तेजी आने के इम्कानात हैं और मुमकिन तौर पर कुछ क्रिमिनल केसेस में जराइम साबित होने पर इन्हें जेल की हवा भी खानी पड़ सकती है। इसी हवाले से करंट अफेयर्स मैगजीन न्यूयॉर्क ने अपने एक मजमून में बताया है कि डोनाल्ड ट्रंप पर टैक्स चोरी, फ्रॉड, करप्शन और खवातीन के साथ जिनसी ज्यादती समेत इख्तियारात के गलत इस्तेमाल जैसे इल्जामात हैं और इन्हें इनमें कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ सकता है। मजमून में तजिया किया गया है कि ऐन मुमकिन है कि डोनाल्ड ट्रंप जिन कानूनी माहिरीन की खिदमात हासिल करें वो इन्हें जेल ना भेजने पर कामयाब हो जाएं। ताहम इनके बावजूद इन्हें भारी जुर्मानों और कानूनी फेसेस का सामना करना पड़ सकता है। पॉलिटिकल वेबसाइट पॉलिटिको के मुताबिक ख्याल किया जा रहा है कि ओहदा सदारत से हटने के बाद डोनाल्ड ट्रंप के माली मामलात कमजोर हो जाएंगे। ताहम ये भी रिपोर्ट्स हैं कि इन्होंने सदारत से हटते ही अपने दौलत को बढ़ाने की मनसूबाबंदी कर रखी है। रिपोर्ट्स में यह भी बताया गया है कि इस बात के कवी इम्कानात मौजूद हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ फ्रॉड, टैक्स चोरी, इख्तियारात के गलत इस्तेमाल और खवातीन को जिनसी हरासा का शिकार बनाने जैसे मुकदमात का सामना करना पड़ सकता है। ताहम मामला सिर्फ इस हद तक महदूद नहीं है। अमेरिकी मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप को भारी माली खसारे का भी सामना करना पड़ सकता है। इनमें बड़े पैमाने पर जाती कर्जे और इनके कारोबार से मुतल्लिक मुश्किलात शामिल हैं। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अगले 4 सालों में ट्रंप को 30 करोड़ डॉलर से ज्यादा के कर्जे अदा करने हैं, एक ऐसे वक्त में जब इनकी जाती सरमायाकारी ज्यादा अच्छी हालत में नहीं है। हो सकता है कि ट्रंप के सदर ना होने की सूरत में कर्ज की अदायगी के हवाले से कर्ज दहिंदगान ज्यादा नरमी का मुजाहिरा ना करें। डोनाल्ड ट्रंप के नाकदीन का कहना है कि इनकी सदारत इनकी कानूनी और माली परेशानियों में इन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रही थी और जब ये सब नहीं होगा तो फिर इनके मुश्किल के दिन आ सकते हैं। सदर ट्रंप ये दावा करते हैं कि वो अपने दुश्मनों की साजिशों का शिकार हो गए हैं। इन पर ये गलत इल्जामात लगाए गए हैं कि इन्होंने सदर बनने से पहले और ओहदे पर रहते हुए जुर्म किए हैं। ट्रंप ने अपने ऊपर लगाए गए इल्जामात को मुस्तरद किया है। इसी के साथ वो ये भी कहते हैं कि इनकी इंतजामिया और इसी के साल के शुरू में मुआखजे के इल्जामात के महकमा इंसाफ के तहकीकात के बाद इन्हें बरी कर दिया गया था। ताहम ये तमाम तहकीकात और कार्रवाई सदर को फर्द जुर्म से मसूल होने वाले तहफ़्फ़ुज़ के दौरान हुई थी। महकमा इंसाफ बार बार ये कहता रहा है कि सदर के ओहदे पर रहते हुए इनके खिलाफ मुजरमाना कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती। माहिरीन का कहना है कि इन तहकीकात को डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की बुनियाद बना सकता है। माहिरीन का कहना है कि इन्हें मुबैना मोलर रिपोर्ट्स के नताइज के पेश नजर इन्हें इंसाफ में खलल डालने के इल्जामात का भी सामना करना पड़ सकता है। 2019 में खुसूसी मशीर रॉबर्ट मोलर ने 2016 की सदारती इंतखाबात में रूस के मुदाखलत से मुख्तलिफ तहकीकाती रिपोर्ट्स पेश की थी। इस रिपोर्ट में ट्रंप को क्लीन चिट दी गई थी और बताया गया था कि ट्रंप की प्रोपेगेंडा टीम और रूस के दरमियान किसी भी तरह के रवाबित के पुख्ता सबूत नहीं है। ताहम इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया था कि डोनाल्ड ट्रंप ने तहकीकात में रुकावट डालने की कोशिश की। ट्रंप ने मोलर को इसके ओहदे से हटाने की भी कोशिश की। मोलर ने इस वक्त कहा था कि अमेरिकी पार्लियामेंट को फैसला करना चाहिए
کہ انصاف میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کا مواخذہ کرے، کیونکہ عام طور پر عدالت کے ذریعے صدر کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہوتی ہے۔ اس وقت پارلیمنٹ نے ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی تحریک نہیں چلائی تھی، لیکن مہینوں بعد ان کے خلاف ایک الگ کیس میں مواخذے کا عمل کرایا گیا تھا۔ ٹرمپ میں یہ الزام عائد کیا گیا تھا کہ وہ یوکرین کے صدر پر اپنے سیاسی حریف جو بائیڈن کے خلاف تحقیقات شروع کروانے کا دباؤ ڈال رہے ہیں، تاہم ٹرمپ نے ہمیشہ اس کی تردید کی ہے۔ ان کے خلاف دسمبر 2019 میں ڈیموکریٹک اکثریتی ایوان نمائندگان میں مواخذے کی تحریک چلائی گئی، لیکن فروری 2020 میں ریپبلکن اکثریت والے سینٹ نے انہیں بری کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ مواخذے کا سامنا کرنے والے تیسرے امریکی صدر ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم پہلے ہی جانتے ہیں کہ ان پر ووٹر کی دھوکہ دہی کا الزام عائد کیا جا سکتا ہے، کیونکہ امریکی اٹارنی برائے مینہٹن نے ٹرمپ کو مائیکل کوہن کے ساتھ سازش میں معاون کیا تھا۔ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے سابق وکیل مائیکل کوہن کے خلاف تحقیقات بھی یاد دلائی ہے۔ سال 2018 میں مائیکل کوہن کو انتخابی دھاندلیوں کے خلاف الزام میں قصوروار پایا گیا۔ ان پر 2016 کے انتخابات میں پورن اداکارہ کو رقم کی ادائیگی کا الزام عائد کیا گیا تھا، جنہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ افیئر کا دعویٰ کیا تھا۔ مائیکل کوہن کی تفتیش کے دوران باضابطہ طور پر بتایا گیا تھا کہ صدارتی الیکشن کا ایک امیدوار مبینہ طور پر مجرمانہ سرگرمی سے جڑا ہوا ہے۔ امریکی میڈیا نے اس امیدوار کو ڈونلڈ ٹرمپ کے نام سے جوڑا تھا۔ یہ خبر امریکی میڈیا میں کافی عرصے تک چھائی رہی تھی۔ بحیثیت صدر ڈونلڈ ٹرمپ وفاقی قانون کے خلاف ورزی کے معاملے میں خود کو معاف کر سکتے ہیں، لیکن امریکہ کے تاریخ میں ایسی صورتحال کبھی پیدا نہیں ہوئی۔ تاہم یہ ضرور دیکھا گیا ہے کہ صدر کو ہٹانے کے بعد فوجداری مقدمات چلانے کا امکان موجود ہے، لیکن اگلے صدر نے اسے معاف کر دیا ہو۔ 1974 میں یہ اس وقت ہوا جب واٹر گیٹ اسکینڈل کے بعد سابق امریکی صدر رچرڈ نکسن نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ ان کی حکومت میں اس وقت کے نائب صدر جیرالڈ فورڈ صدر بنے اور انہیں مکمل معافی دے دی۔ امریکن انٹرپرائزز انسٹی ٹیوٹ کے ماہرین کا کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ پر وفاقی الزامات عائد کیے جانے کا امکان بہت کم ہے۔ اب الیکشن ہارنے کی صورت میں وہ خود کو معافی نہیں دے پا رہے۔ ایسی صورتحال میں ماہرین کا کہنا ہے کہ تصوراتی صورتحال میں یہ ممکن ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ 20 جنوری 2021 کو اپنی مدت پوری ہونے سے پہلے ہی استعفیٰ دے دیں اور موجودہ نائب صدر مائک کو اپنا صدر بنا لیں۔ اس کے بعد مائک انہیں وفاقی جرائم پر معافی دے سکتے ہیں۔ دوستو، جہاں روس جو بائیڈن کو خاطر میں نہیں لا رہا، وہیں چین نے بھی امریکہ کے انتخابات میں کوئی دلچسپی کا اظہار نہیں کیا۔ شی جن پنگ نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سنہ 2016 میں کامیابی کے اگلے روز ہی انہیں مبارکباد دی تھی، تاہم اس مرتبہ چین نے امریکہ کے انتخابات پر کوئی بھی رد عمل نہیں دیا۔ وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ کا کہنا تھا کہ بیجنگ امریکہ کی قانونی کارروائی کے دوران صرف ایک ناظر کا کردار ادا کرے گا۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو بائیڈن چین کے معاملے میں سخت موقف کو برقرار رکھیں گے۔ ٹرمپ نے چین کو عالمی وبا کے معاملے میں کافی تنقید کا نشانہ بنایا اور چین کے ساتھ تجارتی جنگ میں بھی ملوث رہے اور چینی درآمدات پر محصولات عائد کی۔ اس کے علاوہ سعودی عرب نے بھی ٹرمپ کے جانے کا سوگ منایا اور 24 گھنٹے کے بعد جو بائیڈن کو مبارکباد کا پیغام دیا، جبکہ مشرقہ وسطی کے دیگر رہنماؤں میں سنیچر کو ہی اس خبر پر رد عمل دیا گیا۔ اس بات کو بھی اجاگر کیا گیا کہ محمد بن سلمان نے تنزانیہ کے صدر کے دوبارہ انتخابات میں وقت ضائع کیے بغیر مبارکباد دی تھی۔ جو بائیڈن نے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات پر دوبارہ غور کرنے کا عندیہ دیا تھا، خاص کر سعودی عرب کے صحافی کے قتل پر اور یمن کے خانہ جنگی کے بعد۔ ناظرین، روس، چین اور سعودی عرب کے بعد ترکی بھی جو بائیڈن کو مبارکباد دینے سے گریزاں ہیں۔ ڈیموکریٹک امیدوار کو کامیابی پر مبارکباد دینے والوں میں ٹرمپ کے قریبی سمجھے جانے والے ممالک سعودی عرب اور جاپان بھی شامل ہیں۔ تاہم روس کے بعد ترکی نے بھی جو بائیڈن کے انتخابات جیتنے کی مبارکباد دینے سے گریز کیا ہے۔ ترکی کا کہنا ہے کہ امریکہ اور امریکی عوام کے احترام میں ترکی صدارت انتخابات کے باقاعدہ نتائج آنے کے بعد ہی کامیاب امیدوار کو مبارکباد دے گی۔ خیال ہے کہ امریکہ اور ترکی کے درمیان کئی معاملات پر کشیدگی رہی ہے، تاہم ترک حکومت نے نئے امریکی انتظامیہ کے ساتھ بھی کام جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ ڈیموکریٹک امیدوار جو بائیڈن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو شکست دے کر امریکہ کے نئے صدر منتخب ہوئے ہیں اور یہ قانون کے مطابق 20 جنوری کو حلف اٹھائیں گے۔ دوستو، جہاں پر روس اور چین نے جو بائیڈن سے گریزہ کیا، وہیں شمالی کوریا کے رہنما کی جانب سے بھی امریکی انتخابات پر کوئی رد عمل نہیں دیا گیا اور ریاستی میڈیا میں امریکی انتخابات کے حوالے سے خاموشی چھائی رہی۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور کم جونگ کی طوفانی قیادت میں دونوں کی 3 ملاقاتیں ہوئی، تاہم جو بائیڈن نے مسٹر کم جونگ کو ٹھگ قرار دیا اور کہا کہ وہ ان کے ساتھ ذاتی سفارتی تعلقات میں دلچسپی نہیں رکھتے۔ جواباً شمالی کوریا کے رہنما نے مسٹر جو بائیڈن کو ایک بیوقوف اور کم عقل انسان قرار دیا۔ اس کے علاوہ بنیامین نیتن یاہو بھی ایک ایسے عالمی رہنما ہیں جنہوں نے صدر ٹرمپ کے لیے اپنی پسندیدگی کو کبھی نہیں چھپایا۔ اگرچہ انہوں نے مسٹر بائیڈن کو مبارکباد دی، تاہم مبصرین نے ان کے الفاظ میں منتخب صدر یا سر یا منتخب نائب صدر جیسے الفاظ کی کمی کو محسوس کیا۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آخر میں آپ سب سے ایک بار پھر سے گزارش کی جاتی ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو اپنے واٹس ایپ گروپس میں شیئر کریں۔ شکریہ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آخر میں آپ سب سے ایک بار پھر سے گزارش کی جاتی ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو اپنے واٹس ایپ گروپس میں شیئر کریں۔ شکریہ۔